वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल का। अब ऑब्वियसली ये एक ऐसा इशू है जिसको हम वक्तन फ़वक्तन कवर करते ही रहते हैं, मगर लग ऐसा रहा है कि पिछले दिनों में जो इतने ज़्यादा हमारे ख़त्े में ऐसे वाक़यात थे, जैसे पहले पाकिस्तान और भारत का जो कॉन्फ्लिक्ट था वो ही सही, उसके बाद जो ईरान इज़राइल की हमने जंग देखी, तो पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी की एक सिचुएशन है उसको काफ़ी हम कह सकते हैं कि वो जनरली उस पर वो तवज्जो नहीं दी गई जो माजी में सब ही देते रहे हैं। और वहाँ अब वक्तन फ़वक्तन ऐसे वाक़यात हुए हैं जिनसे ये साफ ज़ाहिर हो रहा है कि सिचुएशन जो सिक्योरिटी की है वो अभी बहुत बेहतर नहीं हुई। गुज़िश्ता रोज़ का ही एक अफसोसनाक वाक़या है कि जनूबी वज़ीरिस्तान का जो इलाका है सररोगा, वहाँ फोर्सेस की तरफ से ऑपरेशन किया गया, उसमें 11 दहशतगर्द तो हलाक हुए ही सही, मगर पाकिस्तान फ़ौज का एक जो मेजर था वो शहीद हुआ, और एक लांस नाइक जो 37 साला मेजर मुईज़ थे उनका ताल्लुक़ चकवाल से था, जबकि लांस नाइक जो थे वो बन्नू से उनका ताल्लुक़ था। इस वाक़े से पहले 21 जून को मीडिया रिपोर्ट सामने आई कि जो स्वाबी का शहर है वहाँ की हदूद में जो 2 पुलिस एहलकार थे उनको शहीद किया गया, दे वर शॉट डेड। और 10 जून की ये ख़बर भी सामने आई है कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उनके एक बेटे डेरा इस्माइल ख़ान से लकी मरवत जा रहे थे, तो उनको तालिबान ने या हम कह सकते हैं प्रॉबेबली जो तालिबान थे उन्होंने उनको किडनैप करने की कोशिश की। इस वाक़यात की जो तफसील है वो अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने पार्लियामेंट में बयान की। उन्होंने कहा कि ये मौलाना साहब के सबसे छोटे बेटे हैं। 10 जून को वो सफ़र कर रहे थे तो उनको रोका गया। 40-50 के करीब अफराद थे। जो मौलाना साहब के बेटे थे उनके साथ भी गार्ड्स मौजूद थे, इसलिए दोनों तरफ से बंदूकें जो थी वो तानी गईं। फिर कोई फ़ोन कॉल आई और उसके बाद वो मामला वहीं ख़त्म हो गया। ये बात सारी बताई गफूर हैदरी साहब ने पार्लियामेंट में। उन्होंने ये भी वहाँ फिर कहा कि हमारा जुर्म ये है कि हमने पाकिस्तान की हिमायत की है। खैबर पख्तूनख्वा के हालात इंतहाई ख़राब हैं, और उन्होंने कहा कि हमने हमेशा कहा है कि रियासत के अंदर रियासत की कोई गुंजाइश नहीं। मौलाना साहब ने भी जो पार्लियामेंट में तकरीर की उसमें उन्होंने यही ज़िक्र किया था कि जो सिक्योरिटी सिचुएशन है। बट ये जब वाक़यात की तफसील सामने आई तो फिर वज़ीर आज़म साहब ने भी मौलाना साहब से मुलाकात की है। उन्होंने नोटिस लिया है सारे मामले का और कहा है कि सब मुलव्वस अफराद जो हैं वो उनको पकड़ा जाए। बट दी इशू स्टिल रिमेंस कि ऐसे वाक़यात जब सामने आते हैं तो उनसे एक दफ़े फिर ये एहसास होता है कि सिक्योरिटी सिचुएशन जो है पाकिस्तान में वो कितनी कमज़ोर है। इस इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं एहसान टीपू महसूद साहब, डायरेक्टर हैं खुरासान डायरी के, और हमें ज्वाइन किया अब्दुल बासित खान साहब ने, माहिर हैं सिक्योरिटी अमूर के। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। टीपू साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आई थिंक कि वही बात कि बहुत से वाक़यात इतने ज़्यादा हो रहे हैं, और क्योंकि ख़ित्ते में इतना कुछ हो रहा था फिर कि वो तवज्जो नहीं दी गई। बट ये जो मौलाना साहब के बेटे का वाक़या है इसने काफ़ी लोगों को झटका पहुंचाया है। हाँ एग्जैक्टली, यानी मौलाना साहब के बेटे के साथ जो हुआ है, और जिस तरह मौलाना साहब ने खुद भी अताउर रहमान जो उसके भाई हैं सेनेटर, तो उन्हें एडमिट किया कि हमारी फिर बात हुई, यानी बजाय ये कि यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस से बात होती उसके ज़रिए उनकी रिहाई मुमकिन होती, लेकिन उन्हें टीटीपी के लीडरशिप से बात की। टीटीपी के लोग थे एग्जैक्टली, उनके अमीर से बात की, और मेरी भी यही इतलात है कि उन्होंने उनको कहा कि नहीं, इनको जाने दे, मौलाना साहब को हम टारगेट नहीं करते तो इनको जाने दे। तो ये अब एक और यानी ख़तरनाक पहलू है कि बजाय कि लोग हुकूमत की तरफ आएँ, वो खुद टीटीपी के साथ रब्ता करके अपने लिए वो जो मसले मसाइल फेस कर रहे हैं उनका कोई हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। अभी भी यानी मैं पर्सनली ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को जो ख़तरात हैं वो एक्सटर्नल से ज़्यादा इंटरनल है। इंटरनल यहाँ पे आपके 2 सूबों में फुल फ्लेज इंसर्जेंसी, मिलिटेंसी, टेररिज्म आप कह लें, वो जारी है। उसमें तवातुर के साथ यानी हमले भी हो रहे हैं, और हमले की मुख्तलिफ नोयत है। यानी कहीं पे वो बड़े तर्ज के हमले होंगे, जिस तरह कल और एक कुरम में हुआ है, सेंट्रल कुरम में, जिसमें 5 के करीब जो फौजी हैं वो शहीद हुए हैं। फिर सरारोगा साउथ वज़ीरिस्तान में एक मेजर साहब और एक जवान जो है वो शहीद हुए हैं। और दूसरी तरफ वो जो टारगेटेड किलिंग हम कहते हैं उनके भी तवातुर के साथ, यानी वो तो डेली रूटीन के साथ वो डेली वो वाक़यात हो रहे हैं। उसमें पुलिस वालों को ज़्यादा टारगेट किया जाता है।
لیکن وہ خبروں کی زینت وہ چیزیں نہیں بنتی. بلوچستان کی یہ پوری سچویشن ہے کہ وہاں پہ BLF وہ آ کے علاقوں کو قبضہ میں کر لیتے ہیں اور 3-4 گھنٹے جو ہیں اس پہ وہ وہاں پہ وہ موجود ہوتی ہے. اور وہاں پہ جب وزیر اعلیٰ صاحب کی میں ایک تقریر سن رہا تھا کہ ہماری رسپانس ٹائم جو ہے وہ 3-4 گھنٹے ہے, تو میرے خیال میں یہ بھی بہت زیادہ ہے کہ پورے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پہ وہ قبضہ کر کے 3-4 گھنٹوں تک ایک یعنی سب چیزیں پیرالائز کر کے یعنی کہ آپ BLA کو بتا رہے ہیں کہ 3-4 گھنٹے کے بعد چلے جانا کیونکہ ہم پہنچ جائیں گے. اور ابھی BLA وغیرہ بھی یہی کری ہے کہ وہ 3-4 گھنٹوں سے آ کے 5-6 تک بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس تک اس چیز کو لے کے جائیں گے تاکہ حکومتی دعوے کو ہم کاؤنٹر کر سکیں. تو یہ جو پوری سچویشن بنی ہوئی ہے, ایکسٹرنل ایران اسرائیل جو جنگ تھی, ہماری فورن آفس ہے یہاں پہ, کچھ اور بھی اس طرح کے انسٹیٹیوشن ہیں, ان کو ڈیل کرنا چاہیے. پوری قوم اس پہ لگ گئی. انڈیا کے ساتھ جو معاملات تھے اس میں بھی ہم نے ان چیزوں کو اگنور کیا. اور اب آپ یہ جو ہم ٹرمز یوز کرتے ہیں اس سے میرے خیال میں نکل کے پریکٹیکلی گراؤنڈ پہ کچھ کرنا چاہیے کیونکہ وہ بہت ضروری ہے. جلدی سے because I have to go to اچھا چلیں I'll come back to you on that. باسط صاحب, آپ نے احسان اللہ ٹیپو صاحب کی بات سنی, وہ یاد کروا رہے ہیں ہمیں کہ خواہ کبھی بھارت کی طرف کبھی ایران کی طرف ہم پھنس گئے ہیں خطے کے معاملات میں, ہم نہیں سمجھ رہے کہ جو اصل تھریٹ ہے وہ انٹرنل ہے. انٹرنل تھریٹ ایکسٹرنل تھریٹ سے زیادہ بڑا ہے, اور ایکسٹرنل تھریٹ جو تھا اس نے انٹرنل تھریٹ سے ہمیں ڈسٹریکٹ کیا اور اوور سٹریچ بھی کیا. یہ واقعات جیسے آپ نے کہا اور جیسے احسان نے بھی کہا کہ یہ دب گئے تھے ان بڑی بڑی ہیڈ لائنز کے نیچے جو جیو پالیٹکس جو مڈل ایسٹ کی تھی یا ساؤتھ ایشیا کی تھی, انڈیا پاکستان کے کانفلکٹ میں, یہ خبریں پھر اس طریقے سے باہر نہیں آئیں. لیکن ایک لانگ ٹرم تھریٹ ہے, 2 فل فلیج انسرجنسیز ہیں. اگین جیسے احسان نے کہا اوور نائٹ تو کوئی سلوشن ان کا نہیں ہوتا. یہ جو ٹرینڈ لائنز آئیڈینٹیفائی کی گئی ہیں یہ تواتر سے ہم دیکھتے رہتے ہیں, ان میں ویریشنز آتی ہیں, کبھی وائلنس اوپر چلا جاتا ہے کبھی نیچے چلا جاتا ہے. جو تشویشناک بات ہے وہ یہی ہے کہ ایک کنسرٹڈ جو ایفرٹ ہے ان ٹرمز آف کلیئرٹی کہ تھریٹ ہے کیا اور اس کو ٹیکل کیسے کرنا ہے, اس کے اندر ہمیں ایک میرا خیال ہے وہ پالیسی کا جو ہے نا وہ فقدان نظر آتا ہے. کیونکہ یہاں پہ ایک چیز کو کمنٹ ضرور کرنا چاہوں گا کہ جو افغانستان کے ساتھ چائنا کے تھرو ڈپلومیسی شروع کی ہے وہ ایک اچھا قدم ہے, کیونکہ ہم صرف ایک سیکیورٹی رسپانس دے رہے تھے اور ہم نے ڈپلومیسی کو ٹوٹل نظر انداز کر دیا تھا. اب ایسا نہیں ہے, اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ اوور نائٹ تو اس کا کوئی سلوشن ہمیں ملے گا نہیں. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں, ان میں تیزی ضرور آئی ہے. اس تیزی میں جہاں پہ سیکیورٹی فورسز کے جو ہے جوان اور افسران شہید ہو رہے ہیں, وہاں میں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ملیٹنٹس کو بھی یہ مار رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ اس پہ پروگرس نہیں ہو رہی, لیکن اس پروگرس کا جو مومنٹم ہونا چاہیے تھا یا جس طریقے سے اس کو اس ملیٹنسی کے تھریٹ کو پیچھے دھکیلنا چاہیے تھا, وہ جو حالیہ واقعات ہیں اس کے نتیجے میں وہ نہیں ہو پایا. دیکھنا پڑے گا, میں نے نہیں دیکھا, لیکن اگر کسی کو اس کا سوال پتا ہو کہ جو اس دفعہ جو بجٹ پیش کیا گیا ہے اس کے اندر کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے اسپیشلی کے پی اور بلوچستان کے لیے کتنے فنڈز جو ہے وہ ایلوکیٹ کیے گئے ہیں اور کس چیز کے لیے کیے گئے ہیں, اس سے ہمیں سمجھ آئے گی کہ ہم ان ٹرم آپریشنل فرنٹ پہ اس رسپانس کو کیسے ٹیکل کر رہے ہیں. صحیح, آئی گیٹ اٹ سر. مجھے یہاں بریک لینی ہے جی, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک.